टी-सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। सर, सबसे पहले तो जो इसराइल ने खुलेआम बदमाशी, खुलेआम दहशतगर्दी जो कर रहा है, उसके हवाले से क्या बोलेंगे? फ़लस्तीन बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो गया सर, उसका थोड़ा सा बता दें कि इसका क्या हल है। देखे जी, मेरी बात सुने। जो किसी को तबाह और बर्बाद करते हैं ना, ऐसा तो नहीं है कि हर किसी ने यहाँ पर बैठे रहना है। वो कहते हैं ना कि दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, एक दिन खुद भी है मर जाना। जो लोग अगर इस तरीके से ताकत के नशे में आके जो मजलूमों के साथ जो जुल्म करते हैं, चाहे वो उसका मज़हब कोई सा भी हो, इंसानियत से बड़ा मेरे नज़दीक कोई मज़हब नहीं है जी। और जो लोग, ऐसा नहीं कि सिर्फ खाली दरिंदगी वो दिखा रहे हैं, पूरी दुनिया के अंदर उनके ख़िलाफ़ लोग बोलते हैं। अगर उनके काम अच्छे होते तो ज़ाहिर कोई भी ना बोलता। तो मेरी लिहाजा सिर्फ इतना कहूँगा मैं कि हर जुल्म की जो ना एक दिन सवेर ज़रूर होती है, और हर अंधेरी रात की भी जो ना एक दिन अल्लाह ताला ज़रूर सुबह दिखाता है। और जो ताकत के नशे में आके इंसानों के साथ और बच्चों के साथ और औरतों के साथ, और किसी को अपने मज़हब के नाम से, किसी को फ़िरके के नाम से, किसी को कौमियत के नाम पे जो लोग ये काम करते हैं, सिर्फ इतना से याद रख लें कि मौत सिर्फ मुझे नहीं आनी, आपको भी आनी है और सबको आनी है। अगर आप अल्लाह की मखलूक के साथ गलत करते हो, जो भी शख्स जो अल्लाह की मखलूक के साथ या वतन में ख़राबी करने के लिए जो लोग काम करते हैं, वह इंशाअल्लाह वह कभी भी अपनी ज़िंदगी में सुख नहीं पा सकते। क्यों? ये मफाकत अमल है, जो बीजोगे वही काटोगे। अगर अमन का बीज बोएंगे तो इंशाअल्लाह ताला अमन जीने का हक सबका बनता है, और जीने का हक हर किसी का, और हर किसी को अपनी मर्ज़ी से जीने का हक है। बाकी रही अल्लाह की लाठी जब बेआवाज़ चलती है ना, तो ये बड़ों की जो ना कमरों को तोड़ देती है। और अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह हर मजलूम के साथ, मैं सिर्फ मुसलमान की बात नहीं करूँगा, मुसलमानियत के अंदर सिर्फ ये मुसलमान तो एक मज़हब है, हर मजलूम और हर इंसान के साथ जिसको दर्द होता है, मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनको सब्र दे, और अल्लाह ताला उनके बदले अब खुद लेगा। यही एक मेरा पैगाम है, जियो और जीने दो, ये मेरा एक पैगाम है। सर, आप क्या समझते हो कि 50 से ज़्यादा मुस्लिम ममालिक हैं, कोई भी उनके खिलाफ खड़ा नहीं हो रहा, कोई भी उनके खिलाफ कोई बात नहीं कर रहा? ये मेरे रब को पता है जी, मैं कुछ नहीं जानता इसके बारे में। मैं सिर्फ इतना कहूँगा, कोई बोले या ना बोले, मौत सबको आनी है। किसी को आज आनी है, किसी को कल आनी है, पता किसी को भी नहीं है। और बाकी रही बात पल का, नहीं किसी को पता। वो कहते हैं ना कि अगर आप हाथ से रोक सकते हो, तो अल्लाह ने जिनको हाथ से रोकने की ताकत दी है, वो हाथ से रोकें, ज़बान से रोकें, अल्फाज से रोकें, कुव्वत से रोकें, दिल से बुरा तो कहें। तो बहुत सारी चीज़ें, सिर्फ इतना फिर बार बार कहूँगा कि मौत आपको भी आनी है। और सर, दूसरी बात ये है कि जो हमारे मुल्क में उनकी प्रोडक्ट है, उनका बायकाट करना तो अच्छी बात है, लेकिन अपने ही मुल्क को नुकसान देना, क्या ये सही है? इसके लिए मैं, बड़ी अच्छी आपने नुक्ते की बात की है। चले, मैं मानता हूँ आपने जो भी जिस तरीके से भी प्रोटेक्ट का, जिसने भी ये आवाज़ निकाली, जैसे भी, अगर आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस की बात करते हैं तो ये लंबी बहस हो जाएगी। वो वक्त और आज के वक्त में मतलब है कि मामला एक अलग, वो ईमान अलग, वो सोच अलग, वो फ़िक्र अलग, वो मुसलमानियत अलग, वो मजलूमियत अलग, वो बातें एक अलग से बहस हो जाती है। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि अगर ये जिसने भी ये मतलब जो कर रहे हैं, उनसे साथ में एक मेरा मशवरा और भी मान लें। मैं पूरी पाकिस्तान की क्या, हर मुस्लिम को, हर मजलूम को ये जुमला कहूँगा, ये तो आपने बाइकआउट कर दिया, लेकिन आपने उस बाइकआउट को करने से पहले अपने आप का कोई बंदोबस्त यहाँ पर किया नहीं किया? तो ये ज़रूर कहूँगा कि आप भी वो प्रोडक्ट अपने लिए बनाएं, अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क को तरक्की देने के लिए, ताकि आपको भी किसी किस्म की मुताजगी ना हो। ये खाली सिर्फ बाइकआउट कर देने से मसले का हल नहीं होता। आप भी कुछ करके दिखाएं, हम भी कुछ करके दिखाएं, पूरी कौम कुछ करके दिखाए। खाली सिर्फ ऐसे करने से कुछ नहीं होता। चंद लोगों को आप जैसे भी आप बेरोज़गार कर दो या जो भी कर दो, मतलब है कि मुझे नहीं समझ। क्योंकि सर, इस इदारों में काम करने वाले हमारे मुस्लिम भाई हैं,
اگر ہم اس ادارے کو بالکل تباہ اور برباد کر دیں گے، وہ مسلم بھائی بیچارہ بے روزگار ہو رہا دیکھیں ہے جی، نا۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مسلم بھائی کے ساتھ ساتھ چلو جو بھی وہاں کام کرتا ہے، اگر آپ مطلب ہے کہ اپنی اپنی ہر کسی کی سوچ ہے، یہ میرے اللہ کو پتہ ہے، یا وہ لوگ بہتر سمجھتے ہیں، کیونکہ جواب دہ ہم سارے ہیں۔ قبریں یہ جو نا یہ والے کندھے، یہ جس کا ایمان ہے، میرا ایمان ہے الحمدللہ کہ ایک دن مجھے قبر سے اٹھایا جائے گا اور میرے ہاتھ میں جو نا نامہ اعمال پکڑایا جائے گا، اور میری پروردگار سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا جو نامہ اعمال ہے وہ میرے سیدھے ہاتھ میں دے اور میری بخشش کا پروانہ بنے۔ لیکن یہ بخشش کے پروانے جب ہی بنتے ہیں جب کوئی آپ اچھا کام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھائی کے ساتھ جینے کی ہمت اور توفیق دے۔ اور باقی رہی میرے اور آپ کے اسلام کی بات، اسلام کا مطلب صرف امن ہے، سلامتی ہے، اور اگر یہ کسی کو نہیں اچھی لگتی تو پھر میں صرف کہوں گا کہ اپنی موت کو ضرور یاد رکھیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون صرف میرے لیے نہیں ہے، آپ کے لیے بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق دے اور انسانوں کی طرح ہم جینا سیکھیں، یہی میرا پیغام ہے۔ سر، کچھ عرصہ پہلے ایک سیاسی پارٹی پاکستان میں بہت عروج پہ تھی اور کہہ رہی تھی کہ امریکہ جو ہے وہ عمل دخل کر رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، اسرائیل عمل دخل کر رہا ہے۔ آج جو ہے وہی سیاسی پارٹی جو ہے بالکل ان کے ہم قدم ہو کے چل رہی ہے کہ امریکہ ناراض ہو جائے گا، اسرائیل ناراض ہو جائے گا۔ سر، مجھے کسی کی ناراضگی کا تو پتہ نہیں ہے، نہ اسرائیل کا مجھے پتہ ہے، نہ امریکہ کا پتہ ہے۔ یہ مجھے پتہ ہے کہ جب اگر میں اپنے ملک اور قوم کی بات کروں گا تو سر انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے ملک اور قوم کی ہی بات کروں گا۔ اور اگر جو بھی جس پارٹی کا بھی ہم نام لے رہے ہیں، سب کو سب پتہ ہے۔ صرف میری طرف سے اتنا پیغام ضرور ہے، یہ وطن سے سب کچھ ہے، اور وطن کی سلامتی، پاکستان کی سلامتی، عوام کی سلامتی، اس کی ضمانت اللہ کی ذات کے بعد وہ میری اور آپ کی پاک فوج ہے۔ اور پاک فوج میں سے بھی مجھ میں سے، آپ میں سے، پوری قوم میں سے پاک فوج ہے، اور پاک فوج سے میرا اور آپ کا محفوظ پاکستان ہے۔ یہ ہے اصل بات۔ اور اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہمارے پاکستان کو، ہماری یوتھ کو ہر کسی قسم کے فتنوں سے اللہ محفوظ رکھے، اور ہمارے اگر جو پلان چلیں تو وہ پاکستان کی مثبت کے لیے چلیں، پاکستان کی سلامتی کے لیے چلیں، پاکستان کی جو یوتھ ہے اس کے لیے چلیں۔ یہ جو ABCDE جو پلان جو لوگوں نے کرے، میں صرف اتنا کہوں گا کہ اللہ میرے پاکستان کو اور میرے پاکستان کی یوتھ کو اور میرے پاکستان کے اداروں کو اور میرے پاکستان کے جوانوں کو اور میرے پاکستان کی فوج کو، میرے پاکستان کے تمام لوگوں کو اللہ سلامت رکھے، اور ہر قسم کے فتنوں سے آمین آمین۔ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو اور میرے پورے پاکستان کو اللہ محفوظ رکھے۔ یہ میری دعا ہے اللہ سے۔ سر، ایک اپنا نعرہ جو سر، میرا نعرہ تو یہی ہے، اور میرا جو انقلاب ہے وہ بھی یہی ہے کہ معاشی انقلاب، امن کا انقلاب، نہ کسی کی جان جائے نہ کسی کا مال۔ یہ تو میری سوچ ہے، اور باقی اللہ بچائے فتنوں سے سب کو، پاکستان کو بھی اور پاکستان کے تمام لوگوں کو، اور میری یوتھ کو خاص طور پہ، کیونکہ میری یوتھ ہی پاکستان کی اصل طاقت ہے۔ اللہ اس کو سیدھا راستہ دکھائے، سب کا بھلا، سب کی خیر۔ پاکستان زندہ باد۔